आईने सऊदी अरबिया का बाब नंबर 5 दफ़ा नंबर 23 आर्टिकल नंबर 23 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सऊदी अरबिया कहता है हुकूमत अक़ीदा-ए इस्लाम की हिफाजत, शरीयत इस्लामिया की हिफाजत और शरीयत इस्लामिया को नाफिज करने की जिम्मेदार है हुकूमत, और यह इस अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फरीज़ा सरअंजाम देगी और दावत इलाही का एहतमाम करेगी। आर्टिकल नंबर 23 के तहत आप इस्लामी प्रैक्टिस कर सकते हैं, मगर कोई शिर्क और बिदात और दीन में नई चीज़ों को ईजाद नहीं कर सकते। अगर करेंगे तो आर्टिकल नंबर 23 की खिलाफ वर्जी होगी। यानी ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि अक़ीदा इस्लाम, तौहीद और शरीयत मोहम्मदिया यानी रिसालत की हिफाजत मुकम्मल तौर पर हुकूमत सऊदी अरबिया की ज़िम्मेदारी है कि अमल बिन मारूफ व नही अनिल मुनकर के तहत ये अवाम को सही इस्लाम यानी कुरान और हदीस अवाम तक पहुँचाने की ज़िम्मेदारी हुकूमत की होगी। आर्टिकल नंबर 23 के तहत इसका बाब नंबर 5 है, यानी बाब नंबर 5 के पहला आर्टिकल है वो है 23 नंबर। अब आर्टिकल नंबर 24 कहता है हुकूमत हरमैन शरीफैन की तामीर यानी मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना तैयबा, इनकी तामीर और उनकी खिदमत का फ़र्ज़ पूरा करेगी। कौन? हुकूमत वक्त। हुकूमत वक्त कौन है? जो सऊदी अरबिया में जो भी हुकूमत हो, वहाँ कोई इलेक्शन सिलेक्शन नहीं होते, अकलवा परवरी नहीं होगी। इसीलिए देखिए आज तक जब से सऊदी अरब कायम हुआ है, सऊदी अरब की गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है, उन्होंने ख़ुद अपने ऊपर ये ज़िम्मेदारी ले ली है कि हाजियों की तमाम तर सहूलत उनको मराद देना जो ज़रूरी है वो फराहम कर रहे हैं। अगर आपको कहीं कोई शिकायत नज़र आए उम्रा और हज के मौके पे, आप ज़रूर काज़ी अदालत को शिकायत करें। आर्टिकल नंबर 24 के तहत वो आपको सुनेंगे। आप ट्राई करके देखिएगा, लेकिन हम सच्चे हों अपनी जगह तब, वरना मुश्किल में हम फंस जाएंगे। क्योंकि इस्लामी कानून जहाँ होगा वहाँ आप किसी पर झूठा इल्ज़ाम अगर लगाएंगे, साबित न कर सकें तो फंस जाएंगे खुद। लिहाजा किसी के ख़िलाफ़ बोलने से पहले तस्दीक कर लें कि आपका मतन सच पर मबनी है, गवाहों के साथ है। आर्टिकल नंबर 24 कहता है वो हुकूमत हरमैन शरीफैन की तामीर और तरक्की और उनकी खिदमत का फ़र्ज़ पूरा करेगी। उनकी तरफ कसद करने वालों के लिए अमन और सलामती और उनकी देखभाल को यकीनी बनाएगी हुकूमत, ताकि हज और उम्रा और ज़ियारत मस्जिद नबवी की किया जा सके, इत्मीनान और सुकून, अमन और आश्ती के साथ सरअंजाम दिया जा सके। यह है आर्टिकल नंबर 24। आर्टिकल नंबर 25 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सऊदी अरबिया कहता है कि हुकूमत अरब और मुस्लिम उम्मत के बाहिमी ताउन और इत्तेहाद की आरज़ुओं की तकमील के लिए इंतहाई कोशा रहेगी और दोस्त ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात को मुस्तहकम करेगी। इसीलिए आप OIC बनाया गया है, लेकिन कमज़ोरी इंसान के साथ है। फिर भी आज दुनिया में अगर कहीं भी देखें कि बेहतरीन कानून है, इस्लाम से करीब तरीन कानून है, वो सिर्फ सऊदी अरब है, हम माने या ना माने। आर्टिकल नंबर 26 कहता है मुमलिकत यानी मुल्क के सऊदी अरबिया शरीयत इस्लामिया के मुताबिक हुकूक इंसानी ह्यूमन राइट्स की हिफाजत करेगी।
ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرے گی۔ انسانی حقوق کی حفاظت کی ذمہ داری اسلام کی ہے، حکومت کی ہے اور ملک کی ہے۔ یہ ہے آرٹیکل نمبر 26۔ کہیں آپ محسوس کرتے ہیں کہ انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، بچوں کی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، عورت کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، رشتوں کی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، تو آرٹیکل نمبر 26 کے تحت آپ ایک رکا بنائیں، ایک پیٹیشن بنائیں، ایک درخواست بنائیں اپنی ہی زبان میں، اور آپ عدالت کے خدمت پیش کر دیں، عدالت کے پیش خدمت کر دیں۔ آرٹیکل نمبر 26 کے تحت وہ دیکھنے کے پابند ہیں، فیصلہ سنانے کے پابند ہیں، بشرطے کہ ہم اپنی جگہ سچے اور حق پر ہو۔ آرٹیکل نمبر 27 کہتا ہے کہ ہنگامی حالت میں، ایمرجنسی کی صورت میں، بیماری کی صورت میں، معذوری کی صورت میں، بڑھاپے میں، جو اولڈ ایج میں، حکومت سعودی عرب اپنے شہری اور اس کے خاندان کے حقوق، رائٹس کی کفالت کرے گی۔ سوشل سیکورٹی، تحفظ عامہ کے نظام کی مالی امداد اور فلاحی کاموں میں حصہ لینے والے اداروں اور افراد کی حوصلہ افزائی آرٹیکل نمبر 27 کے تحت حکومت سعودی عربیہ کرے گی۔ دیکھیے، جو معذور ہے، ہینڈی کیپ ہے، جو بوڑھا ہو چکا ہے، جو بیمار ہے، جو اپاہج ہے، اس کی کفالت حکومت وقت کی ذمہ داری ہے۔ آرٹیکل نمبر 27 کے تحت انہوں نے خود یہ ذمہ داری لی ہے، اسی لیے سعودی عرب کے شہریوں کو آپ نہیں دیکھیں گے کہ دنیا کے دیگر ملکوں میں ذلیل و خوار ہو رہے ہوں، نہیں، ہاں، سوائے وہ جو بھٹکے ہوئے ہیں، جنہوں نے نشے کو اپنا لیا، جو برائی میں مبتلا ہو گئے، ان کی بات ہم نہیں کریں گے۔ عام سعودی شہریوں کو یہ تمام حقوق حاصل ہیں جو نیچر نے دیا ہے، جو اسلام نے دیا ہے، جو قانون نے دیا ہے، جو اقوام نے دیا ہے، وہ ان کے شہریوں کو حقوق حاصل ہیں۔ آرٹیکل نمبر 28 کے تحت کام کرنے کی صلاحیت اور قدرت رکھنے والے ہر فرد کے لیے حکومت روزگار کے مواقع، امپلائمنٹ کی اپارچونٹی مہیا کرے گی، نیز ایسے قوانین وضع کرے گی جو ورکر، ملازم، لیبر اور مالک یعنی امپلائر، مالک کاروبار دونوں کی حفاظت آئین قانون کے مطابق، شریعت محمدیہ کے مطابق ان کی حفاظت کرے گی۔ یہ ہے آرٹیکل نمبر 28 کہ عام لوگوں کی صلاحیت کو بہتر بنانا اور ان کی صلاحیتوں سے ان کو فائدہ پہنچانے کی حکومت کوشش کرے گی۔ آرٹیکل نمبر 29 آئین سعودی عربیہ کا آرٹیکل نمبر 29 کہتا ہے کہ حکومت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ادب اور ثقافت کی حفاظت، علمی بحث اور علمی مباحثے کی حوصلہ افزائی کرے گی، اور عربی اور اسلامی ثقافتی سرمایے کی نگرانی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ عربی زبان کو عام کرنا، اسلامی لٹریچر کو عام کرنا، انسانی تہذیب کو پروان چڑھانے میں ہاتھ بٹانے کی ذمہ داری